कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू, सब मर जाएंगे वो जिंदा होगा। सबको मार के जमीन आसमान को झटका देगा, कहेगा अनल मलिक, मैं हूँ बादशाह। फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल कुद्दूस अस्सलामुल मोमिन। फिर तीसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अकेला होगा। जिब्रील भी मर गया, मिकाईल भी मर गया, इज़राइल भी मर गया, इसराफील भी मर गया, अर्श के फरिश्ते भी मर गए, सातों आसमान के फरिश्ते भी मर गए, नबी भी मर गए, वली भी मर गए, इंसान भी मर गए, जन्नात भी मर गए, जानवर भी मर गए, हर रूह वाला, हर जानदार बेजान सब मर गए, फना। और वो अकेला कह रहा है मैं हूँ अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मोमिन अल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। फिर कहेगा ऐनल मुलूक, बादशाह कितने हो लोगों, बादशाह कितने हो, कहो बादशाह किधर हो, ऐनल मुलूक किधर हो, ऐनल जब्बारून। ये जो आज जुल्म करते फिर रहे हैं, इनको पता नहीं है कि अपने पाँव पे कुल्हाड़ियाँ मार रहे हैं। वो ये माफिया हो, वो ये चोर डाकू हों, वो दहशत गर्द हों, इन कमबख्तों को पता नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं, ये अपने कब्र में कैसी आग जला रहे हैं। इन्हें पता नहीं है, न लोगों को पता है कि जुल्म पर कब्र में कैसी आग जलती है। वो नहीं, इसलिए नशे में है। ऐनल जब्बारून, किधर हैं आज जालिम। फिर कहता है ऐनल मुतकब्बिरून, एड़ी मार के चलने वाले, गर्दन अकड़ा के चढ़ने वाले, तकब्बर वाले किधर हो। ला तमशी फिल अर्द मरहा, अरे पागल दीवाने, पेट में तेरे पखाना, मसाने में तेरे पेशाब, आंतों में तेरे गंदगी, तू जमीन पे अकड़ के क्यों चलता है। जब तू एड़ी मार के चलता है, इन्नका लन तखरकल अर्द, तो मेरी जमीन को फाड़ देता है एड़ी मार के। ऐसे गर्दन ऊपर करता है, वलन तबलुगल जिबाल तूला, क्या तेरा कद पहाड़ों से ऊपर चला जाता है। तेरी एड़ी से मेरी जमीन फटती है, तो तेरे अंदर तो मैंने पखाना डाला हुआ है, पेशाब डाला हुआ है, गंदगी डाली है। चंद दिन के बाद तेरी रूह निकालूंगा, तू एक मुर्दार जुस्सा होगा, बाहर रखो तो बदबू से सारा शहर परेशान हो जाएगा। अब कब्र में तेरे ऊपर कीड़े मुसल्लत करूंगा, कि तेरे पिंजर को अलग कर देंगे, तेरी होठ अलग कर देंगे, फिर कब्र की तपिश तेरी हड्डियों को भी गला देंगे। इज़ा कुन्ना इज़ामन नखीरा, जब हमारी हड्डियां भी चूरा चूरा हो जाएंगी, क़ालू तिल्का इज़न कर्रतुन खासिरा फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा। अल्लाह मेरे नबी का एहसान, कुल हुवल्लाहु अहद, अकेला। वो गुजारा कैसे करता है, अल्लाहु समद, सब उसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज। लम यलिद, किसी का बाप नहीं है, वलम यूलद, किसी का बेटा नहीं है, मत्तखज़ साहिबा, वो मेरी बीवी कोई नहीं, वला वलदा, मेरा बेटा कोई नहीं। अन्ना यकूनु लहू वलद, पागलो बेवकूफो, किधर से मेरे बेटे तुमने बना दिए। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कोई उसकी मिसाल बताओ भाई। अल्लाह कहता कोई मिसाल हो तो तुम्हें बताऊं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं। जन्नत की सबसे बड़ी नेमत है जब अल्लाह सामने आएगा, पर्दा हटाएगा और कहेगा सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। मेरे बंदो, आज तुम्हारा रब, मेरी बंदियों, आज तुम्हारा रब तुम्हें सलाम पेश करता है। वुजूह यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा। जब अल्लाह अपना पर्दा हटाएगा, जब जन्नत वाले जन्नत में और सारे जन्नती अपनी अपनी जगह में, तो फरिश्ता ऐलान करेगा अल्लाह की ज़ियाफ़त है, जमा हो जाओ। सारे जमा होंगे, एक मैदान है जन्नतुल फिरदौस में, उसका नाम मजीद है। जिब्रील आए एक शीशा लेकर, या रसूल अल्लाह, ये शीशा, इसमें ये नुक्ता अपने देखने का, हाँ का ये क्या है, कि ये मैदान मजीद है, इसका नाम है मजीद। इसकी घास ज़ाफ़रान की है, पर पीली नहीं, सफ़ेद रंग की घास है, और ये अल्लाह के दीदार की जगह है। और मैं जिब्रील
جو یوں کرو تو عرش سے یہاں پہنچ جاتے ہیں، یوں 1 سیکنڈ میں جبریل سدرۃ المنتہا سے عیدگاہ کی مسجد میں پہنچ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں اس میدان میں سال ہا سال اڑا ہوں، مجھے نہیں پتا کہاں شروع ہوتا ہے کہاں ختم ہوتا ہے، کہ میرے رب کے دیدار کی اسمبلی ہے، ایمان والے مرد ایک طرف، عورتیں ایک طرف، ایمان والے سارے امتی اپنے اپنے نبیوں کے ساتھ، اور ساری عورتیں حضرت خدیجہ ازواج مطہرات سیدہ فاطمہ کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں کھانا کھلاؤ۔ جب وہ کھانا کھائیں گے تو کہیں گے جنت کا کھانا تو ایویں ہی ہے، جنت کا کھانا۔ پھر اللہ فرمائے گا اسقوہم، پانی پلاؤ۔ اللہ کے دسترخوان کا پانی پی کر سب سے اعلیٰ چشمہ تسنیم ہے، تسنیم۔ اتنی سی تری لگی آپ کو نظر میں نہیں آ رہی، اتنی سی تری تسنیم کی لے کر آسمان پہ بیٹھ کے یوں کر دے، اس آسمان سے زمین تک خوشبو پھیل جائے گی۔ جب اللہ کے دسترخوان پر پئیں گے تو کہیں گے تسنیم بھی کوئی شے کوئی نہیں۔ پھر اللہ کہے گا فکہوہم، پھل کھلاؤ۔ یہی ہوتا ہے نا، کھانا آتا ہے، پانی آتا ہے، پھر میٹھا آتا ہے، تو میٹھے میں اے نہ کھاتے کرو سیویاں تے اے نا مرادانیاں فرنیاں، ایتھے ڈھڈ ہو جائے گا تھوڑا۔ اللہ کو بڑے پیٹ والا بالکل اچھا نہیں لگتا، مولویوں میں تو اور ہی بڑا لگتا۔ اللہ کہے گا پھل کھلاؤ، تو جب وہ پھل کھائیں گے تو فاکہۃ مما یتخیرون، جو اللہ کہہ رہا ہے اعلیٰ قسم کے پھل، کہیں گے یہ پھل تو کچھ بھی نہیں ہے، پھل تو یہ ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، شاہی دربار ہے، شاہی دربار کے لباس کے آداب ہوتے ہیں، ان کو شاہی لباس پہناؤ، نہ پامن دی لوڑ ہے نہ دامن دی لوڑ ہے۔ ایک ایسے چمک اٹھے گی اور سب کے لباس تبدیل ہو جائیں گے۔ اللہ کے دربار کے شایان شان وہ لباس ہوگا، وہ کہیں گے جنت دے لباس کاٹ دے کپڑے ہی ہیں۔ پھر اللہ کہے گا طیبوہم، اور پھر یہ بھی ایک ہے بڑوں کے دربار میں جانے کا کہ پرفیوم لگا ہونا چاہیے، خوشبو ہونی چاہیے۔ ہمارے نبی کو خوشبو بڑی پسند تھی، تو ایک ہوا چلے گی، اس کا نام میرے نبی نے بتایا مسیرہ۔ وہ ہوا آپ نے فرمایا ہر جنتی مرد عورت کو خوشبو لگائے گی، اور فرمایا تیری بیوی دنیا میں تجھے ایسی طرح خوشبو نہیں لگا سکے جیسی وہ ہوا تجھے خوشبو لگائے گی۔